आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक ऐसा कहरी अमल, जी हाँ, एक ऐसा कहरी अमल जो 3 ताकतवर राज़ों को साथ मिलाकर आप लोगों के लिए सिर्फ़ मैंने बनाया है। ये वो इम्तिज़ाज है, ये वो कॉम्बिनेशन है इन अमलियात का, इन पढ़ाइयों का, इन वज़ाइफ़ का, जो आम आमलीन के पास नहीं होता, क्योंकि ये अमल मुख्तलिफ़ सिलसिलों के खुफिया हिस्से हैं। जी हाँ, मुख्तलिफ सलासल जैसे नक्शबंदी, कादरी, चिश्ती, साबरी, मुजद्ददी, सोहरवर्दी, हर सिलसिले का एक अपना ताकतवर अमल होता है, जिससे जिन्नात, जादू, दबाव, जादू टूना, बंदिश, इन सब को 3 दिन के अंदर अंदर ख़त्म किया जाता है। लेकिन ये अमल 3 सिलसिलों के खुफिया अमलियात को मिलाकर मैंने आप लोगों के लिए तैयार किया है, इसको मैंने आजमाया है। ये अमल इंतहाई ताकतवर है, इंतहाई पावरफुल है दोस्त। कैद शिकन, जिन्नाती दबाव शिकन, जादू तोड़, बंदिश तोड़, असेब, डाकनी, पिशाचनी, भूतनी, इन सब के खात्मे के लिए ये अमल, जी हाँ, ये अमल सिर्फ 3 दिन आप करें, इंशाअल्लाह अजीज आपका इन तमाम बातों से, जादू टूना, बंदिश से नजात होगी। जिन्नात, डाकनी, पिशाचनी, चुड़ैल, भूत प्रेत सब जल जाएंगे दोस्तों, बंदिश टूट जाएगी, असेब खत्म हो जाएंगे। जिसने आपके ऊपर बंदिश की है, जादू किया है, वो इंशाअल्लाह अजीज उसकी तरफ पलट जाएगी और पलट वार करके वो खुद तबाह हो जाएगा। अल्लाह के फजल से ये इस दरवेश की दुआ है, इस दरवेश का आजमाया हुआ अमल है। तो अमल जो है वो आपने, जी हाँ, अमल जो है आपने वक्त तहज्जुद के या फजर से पहले पहले पढ़ लेना है। तहज्जुद के वक़्त या फजर से पहले पहले आपने इस अमल को पढ़ना है। जगह आपकी मुकम्मल खलवत की हो, तन्हाई की हो। आपने बावज़ू बैठना है। बेहतर है आप गुस्ल कर लें, गुस्ल नहीं कर सकते तो आप वज़ू लाज़मी कर लें, पाक व साफ़ कपड़े पहने, मशरिक़ की तरफ आपने मुँह करना है। याद रखें कि मुँह आपने मशरिक़ की तरफ करना है, या मगरिब की तरफ नहीं, खाना काबा या मस्जिद नबी की तरफ नहीं, आपने मशरिक़ की तरफ मुँह करना है दोस्तों। सबसे पहले आपने 2 रकत नमाज़ हाजत अदा करनी है। जो ये भी मैं आपको बता दूं कि ये अमल किसी भी कैदी के लिए, जी हाँ, जो बेगुनाह कैदी जेलों में बंद हैं, ना उनके ऊपर ऐसे मुकदमात पड़ चुके हैं जिनमें वो फंस चुके हैं, उनके लिए भी ये अमल इंतहाई मुफीद है, इंतहाई पावरफुल है। तो दोस्तों आपने जिस भी नीयत से पढ़ना है, जादू को ख़त्म करने के लिए, कैद से निजात के लिए, बंदिश के तोड़ के लिए, सहर जादू जिन्नात से छुटकारे के लिए, आपने उसकी नीयत करके 2 रकत नमाज हाजत अदा करनी है। क़ज़ाए हाजत की आपने अदा करनी है। नमाज से फारिग होकर जब आप सलाम फेर लें तो उसी जगह पर बैठकर आपने 21 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है, दरूद शरीफ इब्राहिमी पढ़ना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 21 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लिया। उसके बाद आपने नीयत के साथ आंखें बंद करनी है, गहरा सांस लेना है। जब आपने सांस खींचना है तो आपने 3 मरतबा यूं कहना है, अल्लाह अकबर। सांस खींचते हुए मुंह के अंदर, दिल में अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आप, मैं जो बोल रहा हूँ, आपने मुंह के अंदर खींचना है। जब आपने सांस अंदर रोकना है उस वक्त आपने ये कहना है, या जब्बार हो, या जब्बार हो, या जब्बार हो। और जब आप सांस छोड़ते हैं, या कहार हो, या कहार हो, या कहार हो। इसकी पाबंदी नहीं है कि 1 दफ़ा पढ़ें या 3 दफ़ा पढ़ें, बेहतर है इसको 3 दफ़ा पढ़ें। उसके बाद ये अमल आपने 33 बार, जी हाँ, 33 टाइम आपने इस अमल को दोहराना है। हर बार दिल में अपने मसले, अपनी रुकावट का, अपने जादू का, अपनी बंदिश का तसव्वुर आपने रखना है। उसके बाद जो इसकी मेन दुआ है, ख़त्मी दुआ है, आपने वो पढ़नी है। वो आपने क्या पढ़ना है, अल्लाहुम्मा अजअलनी मिन जुंदिकल काहिरीन, अल्लाहुम्मा अजअलनी मिन जुंदिकल काहिरीन। इसको आपने पढ़ना है 1100 मरतबा। इसका तर्जमा है, अल्लाहुम्मा अजअलनी मिन जुंदिकल काहिरीन, ए अल्लाह मुझे अपने गालिब काहिर, जी हाँ, काहिर, अपने गालिब काहिर लश्कर में शामिल कर दें। जब आपने इसको 1100 मरतबा पढ़ रहे हैं और जब एक तस्बीह मुकम्मल हो जाए, यानी कि जब आपने पढ़ते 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 100वां दाना आ गया, आपका तस्बीह आपकी मुकम्मल हो गई। तस्बीह मुकम्मल होने पर आपने ये कहना है, बिहक्की सुल्तानिन सुल्तानिन अल्लाह अल्लाज़ी ला युग़लिबु वला युकाहिर। अल्लाह के इस सुल्तान इक़्तिदार के हक़ के साथ जो
نہ کبھی مغلوب ہوتا ہے نہ ہی شکست کھاتا ہے دوستوں۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ سورہ صف کی آیت نمبر 13، وَنَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِیب، وَنَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِیب۔ سورہ صف کی آیت نمبر 13 آپ نے پڑھنی ہے، وَنَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِیب 41 مرتبہ۔ اس کے بعد پھر آپ نے 21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، جو درود شریف آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ آپ دوبارہ اس کو سن لیں سارے عمل کو۔ ایک سانس جب آپ نے لینی ہے، سانس کھینچنی ہے، تو اس میں آپ نے سانس کھینچتے وقت اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، جب سانس اندر روک لیں تو اس کو سانس روک کے آپ نے یا جبار ہو یا جبار ہو یا جبار ہو، سانس چھوڑتے وقت یا قہار ہو یا قہار ہو، اس سارے عمل کو، سانس کے عمل کو آپ نے کرنا ہے 33 مرتبہ۔ اس کے بعد آپ نے 1100 مرتبہ پڑھنا ہے اللہم اجلنی من جندک القاہرین، 1100 مرتبہ، ہر 100 مرتبہ کے اوپر پہنچ کے بحق کے سلطان اللہ الذی لا یغلب ولا یقاہر، اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے ہر 100 مرتبہ پہ جا کے۔ اس کے بعد آپ نے 7 مرتبہ آیت الکرسی، اس کے بعد سورہ صف کی آیت نمبر 13، وَنَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِیب 41 مرتبہ، آخر میں پھر آپ 21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں گے دوستوں۔ دونوں ہاتھوں پہ آپ نے دم کر لینا ہے، پورے اپنے جسم پر سر سے لے کر پاؤں تک آپ نے پھیر لینا ہے۔ گھر کے دروازے، کھڑکیوں اور چاروں کونوں پر دم کر دیں۔ اگر پانی پر دم کر کے پئیں یا نہائیں تو انتہائی تیز اثر ہوگا۔ نہانا آپ نے کس طرح ہے کہ آپ نے کسی ٹب یا کسی بالٹی میں آپ نے پانی کو رکھ لینا ہے، تھوڑا سا گرم کر لینا ہے، اس کے اوپر اس عمل کو پڑھ کے دم کر دینا ہے، اور کسی ایسے ٹب میں بیٹھ کے جو غسل خانے میں نہ رکھا گیا ہو، آپ نے اس پانی سے نہانا ہے۔ وہ پانی سارا ٹب میں گرے، کسی گندی جگہ پہ نہ گرے۔ بعد ازاں جب آپ غسل کر لیں تو اس چھت پانی کو کسی کھلی جگہ پر، صاف چھت پر، کسی گراؤنڈ میں، کیاری میں، گملوں کو آپ لوگ دے دیں، اس کو آپ لوگوں نے غسل خانے میں نہیں ڈالنا۔ یہ چیز یاد رکھیے گا۔ پہلے ہی دن اس عمل کے اثر سے رکاوٹیں کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہیں، جنات جادوگروں کا تسلط ٹوٹ جاتا ہے، آپ کے دل پر گھبراہٹ اور جسمانی بوجھ جو ہے، جو ایک گھبراہٹ رہتی تھی، کندھوں پہ بوجھ، سر پہ بوجھ، جسم آپ کا تھکا تھکا، وہ انشاءاللہ العزیز ختم ہو جائے گا۔ قید شکن حصار بن جاتا ہے، جی ہاں، آپ اس حصار کی قید میں آ جاتے ہیں۔ آپ نہ اس حصار سے آپ کا وہ ٹوٹے گا، نہ آپ اس حصار سے نکلیں گے، نہ ہی آپ پر دوبارہ کسی قسم کا کوئی اٹیک ہوگا دوستوں۔ یہ انشاءاللہ اس عمل کا پوائنٹ ہے مین۔ تو دوستو، اس عمل کو توڑنا، اس عمل کو کاٹنا جو آپ لوگ کریں گے، کسی بھی عامل کی، کسی بھی جادوگر کی، کسی بھی شیطان کی سوچ سے، اپروچ سے، اس کی طاقت سے باہر ہوگا دوستو۔ یہ امتزاج تھا، جی ہاں، یہ امتزاج تھا۔ پہلی جو تسلیث قہری ہے، دشمن کی توانائی کو یہ توڑ دی ہے۔ اللہم اجعلنی والا جو آپ پڑھائی کریں گے، اللہم اجعلنی من جندک القاہرین، اس کے بعد بھی حق سلطان اللہ والی جو پڑھائی آپ لوگ کریں گے، یہ اللہ تعالیٰ کا جو ایک خدائی لشکر ہے، خدائی فوج ہے، اس کے مددگار فوج ہے، اس کے موکلات ہیں، اس کے فرشتے ہیں، اس کے جنات ہیں، وہ فوراً آپ کی مدد کے لیے حاضر ہو جائیں گے۔ قرآنی آیات جو سورہ صف کی آیات ہے، جو آیت الکرسی ہے، یہ حصار بنا دیتی ہیں آپ کے گرد، اور اس حصار کو دن بدن مضبوط ترین بنا دیتے ہیں۔ 3 دن میں یہ ناقابل تسخیر قلعہ بن جاتا ہے، اور آپ کی اس کاوش پہ، اس عمل پہ فتح کی مہر لگا دیتی ہے باذن اللہ، کرنے والی اللہ کی ذات۔ میرا کام آپ کو جینون، مجرب، اتھینٹک وظیفہ بتانا۔ اس عمل کو کریں اور اللہ کی رحمت کا نظارہ اٹھائیں۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی ناصر ہو۔ ملتے ہیں نئے عمل میں، اللہ نے